जनूबी पंजाब के मुतादिद अजला में जल्जले के झटके, सरगोदा, मियांवाली, खुशाब समेत दीगर अजला में जल्जले के झटके महसूस किए गए। शहरी कलमा तैयबा का विर्द करते हुए सड़कों पर निकल आए। वजीर आला पंजाब सूबे के बेरोजगार नौजवानों के मोहसिन, नौजवानों के लिए खुशखबरी। मोहसिन नकवी ने बेरोजगार नौजवानों के दिल जीत लिए। जनूबी पंजाब समेत सूबा भर के नौजवानों को रोजगार के लिए कनाडा भिजवाया जाएगा। वजीर आला मोहसिन नकवी के ज़ेर सदारत इजलास में बड़ा फैसला। पाकिस्तान, वेस्टर्न कैनेडा ट्रेड और पंजाब हुकूमत में MOU पर दस्तखत की मंजूरी दे दी। वजीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। अस्पतालों की तामीर व मुरम्मत के बड़े पैकेज की भी मंजूरी। अपग्रेडेशन और तामीर तोसी के लिए इजाफी फंड्स की मंजूरी। वजीर आला के वज़रा और सेक्रेटरीज को मनसूबों की मॉनिटरिंग की हिदायत। कैंसर के मुफ्त अद्वियात की फ्राहमी के प्रोग्राम में तोसी की भी मंजूरी दी गई। वजीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत निगरान काबीना का इजलास। भल सफाई मुहिम के लिए काबीना ने फंड्स मंजूर कर लिए। सेक्रेटरी आबासी की नहरों की भल सफाई मुहिम पर ब्रीफिंग। 2200 नहरों की सफाई, तामीर और मरम्मत की जा रही है। भल सफाई मुहिम का पहला और दूसरा मरहला 15 फरवरी में मुकम्मल होगा। तीसरा मरहला मार्च में शुरू किया जाएगा। पंजाब में मसीही बिरादरी के लिए मैरिज और तलाक के कवानीन का नफाज। क़याम पाकिस्तान के बाद पहली दफा सूबे में कवानीन का नफाज होगा। काबीना ने पंजाब क्रिश्चियन मैरिज रूल्स 2023 की मंजूरी दे दी। इजलास में काबीना स्टैंडिंग कमेटियों के इजलासों की कार्रवाइयों की तौसीह की गई है। फनकारों की फलाह बहबूद के लिए भी निगरान हुकूमत पेश। आर्टिस्ट इंटोमेंट फंड के लिए फंड्स के इजरा और मेंबरान की नामजदगी की मंजूरी। पंजाब टेक्नोलॉजी के नए दौर में दाखिल। वजीर आला की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में बड़ा फैसला। पहली पंजाब क्लाउड पॉलिसी मंजूर। क्लाउड बोर्ड कायम किया जाएगा। नादरा और महकमा दाखिला पंजाब में मुआहदे की तौसीह की मंजूरी। काबीना का खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान को गंदम फराहम करने का फैसला। मुफ्त नसाब कुतुब की फराहमी के लिए फंड्स के इजरा की भी मंजूरी दी गई। जनूबी पंजाब में इलेक्शन 2024 की तैयारियां। मुस्लिम लीग नून की टिकटों की तकसीम शुरू कर दी। मुल्तान डिवीजन की 14 कौमी और 26 सूबाई नशिस्तों पर पार्टी टिकटों का ऐलान कर दिया। अहमद हुसैन डेहड़, अब्दुल गफार डोगर, तहमीना दौलताना और जावेद अली शाह कौमी असम्बली का टिकट मिलने वालों में शामिल। शहजाद मकबूल, शाहिद महमूद सलमान नई, अख्तर मलिक और दीगर सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर नून लीग के उम्मीदवार होंगे। आम इंतखाबात 2024 के लिए जनूबी पंजाब के इंतखाबी पेज। नून लीग ने कौमी और सूबाई असम्बलियों के उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। बहावलपुर डिवीजन में 13 और डीजी खान डिवीजन में 14 उम्मीदवारों को NA के टिकट अलाट। अवैस अहमद लगारी, मोहम्मद अब्दुल गफार भट्टू और रियाज हुसैन पीरजादा टिकट लेने वालों में शामिल। चौधरी एहसानुल हक, मोहम्मद इकबाल चिंटर और अजहर खान लगारी नून लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे। सरगोदा में मुस्लिम लीग नून ने हैवी वेट उम्मीदवार मैदान में उतार दिए। मियांवाली, भक्कर और खुशाब समेत दीगर इजला में भी उम्मीदवारों को टिकट जारी। मोहसिन नवाज रांझा, डॉक्टर लियाकत अली और जुल्फकार अली भट्टी नून लीग के उम्मीदवारों में शामिल। सरगोदा डिवीजन में 9 कौमी और 15 सूबाई नशिस्तों पर टिकटों का ऐलान कर दिया। इलेक्शन कमीशन की आम इंतखाबात के लिए तैयारियां जारी। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान रेलवे अफसरान की खदमात मांग ली। 150 से ज्यादा अफसरान को इलेक्शन में ड्यूटी फाइज करने के लिए ट्रेनिंग देने का फैसला। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर मुल्तान ने महकमा रेलवे को मुरासला लिख दिया। निमोनिया ने बहावलपुर में भी खतरे की घंटी बजा दी। विक्टोरिया अस्पताल में गुज़िश्ता 10 रोज के दौरान 2 बच्चों की अमवात और 95 मरीज रिपोर्ट हो चुके। सरसादिक आबासी अस्पताल में भी रोजाना की बुनियाद पर 10 से 11 मरीज सामने आने लगे।
ماہرین کا OPD اور ڈاکٹر سے بر وقت رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ سردیوں میں بھی بجلی کی کمی پوری نہ کی جا سکی تو لمبا میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری، معاملات زندگی متاثر، کاروبار کو بھی بریک لگ گیا۔ شہری اور تاجر برادری شدید پریشان ہے، شہریوں کا اعلیٰ حکام سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا مطالبہ۔ خانپور میں کسان مہنگے داموں کھاد خریدنے پر مجبور، یوریا کھاد کی بوری 5,500 تک بلیک میں فروخت ہونے لگی۔ مہنگی کھاد فروخت کرنے پر کاشتکاروں کا کھاد ڈیلرز کے خلاف احتجاج، کسانوں کا حکام بالا سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن کی مبینہ نااہلی، ملتان کے بیشتر سرکاری تعلیمی ادارے مستقل سربراہان سے محروم۔ گورنمنٹ سائنس اور سول لائن کالج میں 3 سال پر پرنسپل تعینات نہ کیا جا سکا، کالجز کے انتظامی اور تعلیمی امور بری طرح متاثر ہے۔ تعلیمی حلقوں کا وزیر اعلیٰ پنجاب سے مسائل کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ٹیکس ادا نہ کرنے والے سرکاری ملازمین ہو جائیں ہوشیار، FBR کا سرکاری محکموں کے ملازمین کو ٹیکس ریڈار پر لانے کا فیصلہ۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ریجنل ٹیکس ملتان کہتے ہیں 50,000 سے زائد تنخواہیں لینے والے ملازمین کو نوٹسز بھیجے جائیں گے، ٹیکس ادا نہ کرنے والوں کو بھاری جرمانے ہوں گے۔ ملتان میں ٹوکن ٹیکس ڈیفالٹرز کے خلاف کریک ڈاؤن، ایکسائز ملتان ڈویژن کا شہر کے مختلف مقامات پر جرنل ہولڈ اپ۔ دوران چیکنگ 1,261 گاڑیوں میں سے 367 گاڑیاں ڈیفالٹرز نکلی، 59,90,000 سے زائد رقم سرکاری خزانے میں جمع۔ واسا ملتان نے بل نہ بھرنے والے کے خلاف کمر کس لی، 8 روز میں 2,000 سے زائد کنیکشن منقطع کر دیے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ریکوری عبد المجید کی روحی سے گفتگو، کہا رواں ماہ 2 کروڑ روپے کی ریکوری ہو چکی ہے، جبکہ 20 کروڑ روپے ریکوری کا ہدف حاصل کیا جائے گا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا صحت دشمن عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن، ملتان اور رحمرا خان میں فوڈ سیفٹی ٹیموں کی کارروائیاں، 460 لیٹر ملاوٹی دودھ، 50 کلو گوشت، 40 کلو چائنا نمک، 20 کلو اچار اور 12 لیٹر ایکسپائرڈ مشروبات طلب۔ افسانہ صحت کے اصولوں کی خلاف ورزیوں پر بھاری جرمانے بھی عائد۔ تجاوزات نہ ہٹانے والے دکانداروں کی دکانیں سیل ہوں گی، چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن میاں اظہر کی وارننگ، کہا تجاوزات خاتمے کے لیے وزیر اعلیٰ کے حکم پر عمل درآمد کروائیں گے، بازاروں اور سڑکوں پر تجاوزات ہٹانے کا آپریشن بلا تعطل جاری رہے گا۔ ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا شہر بھر میں صفائی مہم، سرکاری عمارتوں اور تعلیمی اداروں کی صفائی جاری، ہسپتالوں کا فضلہ ٹھکانے لگانے کا عمل بھی شروع۔ یونین کونسل میں خصوصی صفائی اسکواڈ تشکیل، 100 سے زائد ورکرز رہائشی علاقوں اور بازاروں میں صفائی کریں گے۔ ملتان میں ایک روزہ ٹریکٹر سیمولیٹر تربیتی ورکشاپ، ایڈیشنل سیکریٹری زراعت، خواتین افسران، یونیورسٹی اساتذہ اور طلباء کی شرکت، ٹریکٹر سیمولیٹر اور دیگر ذرائع آلات والے شرکاء کو آگاہی فراہم کی گئی۔ ڈیجی خان میں چوتھے روز انسداد پولیو مہم کامیابی سے جاری، سی او ہیلتھ ڈاکٹر ادریس کی پولیو ٹیموں کے انسپیکشن، سی او کا کہنا تھا کہ 95% ٹارگٹ حاصل کر لیا ہے، 7 لاکھ سے زائد بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔